गुफ्तगू बंद न हो, बात से बात चले, सुबह तक शाम मुलाकात चले, हम पे हंसती हुई ये तारों भरी रात चले। मीर खुदाए सुखन तो जरूर है, लेकिन पैगंबर सुखन गालिब है। और इसी तरीके से इकबाल ने भी पैगंबरी का दर्जा इख्तियार किया। इसी सरहद पर कल डूबा था सूरज हो के दो टुकड़े, इसी सरहद पे कल जख्मी हुई थी सुबह आजादी। ये सरहद खून की, अश्कों की, आंखों की, शरारों की, जहां बोई थी नफरत और तलवारें उगाई थी। ये सरदार की शख्सियत हर पहलू से मैं कहूंगी कि बहुत खूबसूरत है। कोई भी बच्चा हो सड़क पे चलता हुआ, सरदार चुटकी बजा के सबके पास बुला लेते। कोई बच्चा हो जो तकलीफ में हो किसी किस्म की, सारे खानदान सरपरस्ती करते हैं। और दोस्तों नमस्कार। तरक्की पसंद तहरीक का कारवां श्रृंखला की 15वीं कड़ी में पेश है अली सरदार जाफरी पर डॉक्यूमेंट्री। इस डॉक्यूमेंट्री की स्क्रिप्ट लिखी है लेखक पत्रकार जाहिद खान ने। पेश है। निगाहें मुंतजिर है एक खुर्शीद तमन्ना की, अभी तक जितने मेहर माह आए ना तमाम आए। कोई सरदार कब था इससे पहले तेरी महफिल में, बहुत अहले सुखन उठे, बहुत अहले कलाम आए। अली सरदार जाफरी की गज़ल के ये चंद अशार उनकी अजमत और उर्दू अदब में अहमियत बतलाने के लिए काफ़ी हैं। अली सरदार जाफरी एक अकेले शख्स का नाम नहीं, बल्कि एक पूरे अहद और तहरीक का नाम है। उनका अदबी काम, सियासी समाजी तहरीक में हिस्सेदारी और तमाम तहरीरें इस बात की तस्दीक करती हैं। वे न सिर्फ एक जोशीले अदीब, इनकलाबी शायर थे, बल्कि मुल्क की आज़ादी की तहरीक में भी उन्होंने सरगर्म हिस्सेदारी की। उन्होंने अपनी ज़िंदगी के लिए जो उसूल तय कर रखे थे, उन पर आखिरी दम तक चले। अली सरदार जाफरी तरक्की पसंद तहरीक के बानियों में से एक थे और आखिरी वक्त तक वे इस तहरीक से जुड़े रहे। मुल्क भर में तरक्की पसंद तहरीक को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने काफ़ी कुछ किया। मशहूर अफसाना निगार कृष्णचंद्र उनकी अजमत को कम्युनिस्ट पार्टी की निशानी हंसिया हथौड़ा के तौर पर देखते थे। वो उनके बारे में यहाँ तक कहते थे, उसके चेहरे पर हंसते हथौड़े का निशान है। सज्जाद ज़हीर के नज़र में भी सरदार जाफरी का बड़ा मर्तबा और एहतराम था। उनके बारे में ज़हीर साहब का ख्याल था, सरदार हमारी तहरीक की शमशीरे बेनियाम हैं। यही नहीं, उनका तो यहाँ तक मानना था, सरदार जाफरी बहस और मुबाहिसे के मैदान में एक शहसवार हैं। अली सरदार जाफरी ने अपनी पूरी जिंदगी अदब और आंदोलनों के नाम कर दी थी। चाहे आज़ादी का आंदोलन हो, कामगार मजदूरों के धरने प्रदर्शन, स्टूडेंट्स मूवमेंट हो या फिर अदीबों का आंदोलन, वे इन सभी आंदोलनों में हमेशा पेश रहते थे। कृष्णचंद्र का अली सरदार जाफरी के बारे में कहना था, उनसे मिलो तो मालूम होता है कि किसी तहरीक से मिल रहे हैं। इसमें चुगताई उन्हें तरक्की पसंदों का सिपह सालार मानती थी और ये बात सच भी है। वे जब तक जिंदा रहे तरक्की पसंदों की ओर से मोर्चा लेते रहे। आलम यह था कि कदामत पसंद और तंग नज़र जहनियत वाले उनसे बहस करने से घबराते कतराते थे। अली सरदार जाफरी की शख्सियत में भी एक पुरअसर कशिश थी। वे जब अपनी नज़्म पढ़ते हुए या तकरीर करते वक्त अपने लंबे बालों को पेशानी से पीछे करते तो नौजवानों, ख़ास तौर पर ख़वातीन के दिल में एक हूक सी उठती। ये आब खाक व बाद का जहां बहुत हसीन है, अगर कोई बहिश्त है तो बस यही ज़मीन है। अली सरदार जाफरी यानी हम बहनों के लिए सरदार चचा मेरी याद में एक बहुत ही खूबसूरत शख्स की तरह हैं। मेरी पहली यादें उनके बारे में हैं, फ़र्श पर बैठे हुए शेर सुनाते हुए, थोड़े अमूमन से ज़्यादा लंबे बाल जो कनपटी से सफ़ेद हो रहे हैं, और उन बालों को वो शेर के साथ साथ जब वो चेहरे पर आ जाते थे तो वो दोनों हाथों से उंगलियां फंसा के संवारते थे।
اور یہ ان کی خاص پہچان تھی کہ وہ کبھی کنگھی نہیں کرتے تھے، وہ ہاتھوں سے اپنے بال، میں نے ان کو دیکھا کہ نہانے کے بعد بھی اور کہیں بارش سے اندر آنے کے بعد بھی وہ کبھی کنگھی کر کے اپنے بال ٹھیک نہیں کرتے تھے، ہمیشہ انگلیوں سے سنوارتے تھے۔ میرے خیال سے ہم لوگ سبھی جو ان کی شخصیت سے وابستہ رہے، ہم لوگوں نے دیکھا کہ کتنی محبت، کتنی دوستی نبھا پانے کی صلاحیت، کتنی وفاداری تھی ان کی شخصیت میں، کہ وہ ایسے پیش آتے تھے جیسے کہ بس آپ کو ہی پوری توجہ دے رہے ہیں، آپ کی عمر، آپ کی پوزیشن جو بھی ہو، وہ پوری طرح سے آپ کو دھیان دے رہے ہیں اور آپ کی بات سن رہے ہیں۔ تو اس سے کتنا سننے والے، بیٹھنے والے میں ایسا کانفیڈنس آتا تھا جو میں بیان نہیں کر سکتی کہ کس طرح کا ایک احساس ہوتا تھا کہ یہ کتنے اپنے ہیں۔ میرے خیال سے شاعری اور آرگنائزیشن کا کام اور PWA کا کام، کمیونسٹ پارٹی کا کام، اس کے علاوہ ظاہر ہے کہ وہ جو انہوں نے ایک لمبی سیریز بنائی ترقی پسند ادب سے جڑے ہوئے ادیبوں کے بارے میں، اس کے بارے میں تو بات ہوگی ہی اور چرچا ہوگی ہی، لیکن میرے خیال سے ان کا سب سے اہم کام ہے جو انہوں نے 4 بڑی کتابیں شائع کی، خود ایڈٹ کی اور ملک راج آنند کی بھی مدد لی، وہ ہے میر، غالب، میرا اور کبیر کے کام کو اکٹھا کرنا، اور اس کو انہوں نے ایک طرف اردو یعنی نستعلیق لپی میں اور ایک طرف دیوناگری میں شائع کیا، اس کے مطلب لکھے، آخری 50 پنے جو ہیں ان جلدوں کے، اس میں صرف لفظوں کے معنی ہیں، تو وہ ایک بہترین کام ہے، اور میرے خیال سے اس طرح کا کام نہ کسی اور نے کیا ہے، نہ کسی نے اس وقت سوچا تھا کہ کرنا ضروری ہے تاکہ ہندی اور اردو کو نزدیک لایا جا سکے، اور یہ جو ایک نقلی دوری بنائی جا رہی ہے اس کو کسی طرح سے پاٹا جا سکے۔ آپ لوگ دیکھیے، میں نے جو بھیجا ہے میرے پاس یہاں صرف لندن میں کبیر بانی ہی ہے، حالانکہ دلی میں میرے پاس ساری کتابیں ان کی موجود ہیں، ان کی خود کی دستخط کی ہوئی، تو وہ دیکھیے کتنی نفاست سے اس کو چھاپا ہے اور کتنی خوبصورتی سے اس کو ایک پرشین اور انڈین دونوں ہی تہذیبوں کو ملانے کی کوشش کی ہے، چھپائی کے لحاظ سے کس طرح سے بارڈرز بنائے ہیں، کس طرح سے اس کو دوری رکھی ہے پنکتیوں کے بیچ میں، تو وہ جب آپ دیکھیں گے تو آپ کو احساس ہوگا کہ کتنی محنت کی گئی ہے، صرف اچھے ادب کو سامنے لانے کے لیے نہیں، بلکہ یہ کہ وہ ایک خوبصورتی، ایک نفاست سے پیش کیا جائے۔ علی سردار جعفری کا سنگھرش ملک کی آزادی تک ہی محدود نہیں رہا۔ آزادی کے بعد انہوں نے ایک الگ لڑائی لڑی، اور یہ لڑائی تھی دیش میں لوکتانترک مولیوں، دھرم نرپیکشتا، سماجواد، راشٹری ایکتا اور اکھنڈتا قائم کی۔ دیش کی سمردھ وراثت اور گنگا جمنی تہذیب کو بچانے کی۔ ندا فاضلی نے اپنے ایک لیکھ میں علی سردار جعفری کے بارے میں کیا خوب کہا ہے۔ سردار جعفری نام سے مسلمان تھے لیکن اپنے کام سے لمبی تاریخ کے سیکولر ہندوستان تھے۔ سال 1913 کا نومبر علی سردار جعفری کی پیدائش کا مہینہ ہے۔ اپنی ایک نظم میں وہ اس بات کا ذکر کچھ اس انداز میں کرتے ہیں۔ نومبر میرا گہوارہ ہے، یہ میرا مہینہ ہے، اسی ماہ منور میں میری آنکھوں نے پہلی بار سورج کی سنہری روشنی دیکھی، میرے کانوں میں پہلی بار انسانی صدا آئی۔ نومبر مہینے کی 29 تاریخ کو اتر پردیش کے بلرام پور میں مذہب کے پابند اور پرہیزگار خاندان میں جنمے علی سردار جعفری کی شروعاتی تعلیم گھر میں ہی ہوئی۔ اردو فارسی سیکھنے کے بعد مذہبی تعلیم کے واسطے ان کا داخلہ
لکھنؤ کے سلطان المدارس میں کرا دیا گیا۔ اس کے پیچھے پریوار کی افسوس تھی کہ وہ مولوی بن جائیں گے، لیکن علی سردار جعفری اس کے لیے نہیں بنے تھے۔ انہیں تو اپنی زندگی میں کچھ اور ہی کرنا تھا۔ لکھنے پڑھنے کا چسکا سردار جعفری کو بچپن سے ہی پڑ گیا تھا۔ خاص طور سے انہیں انیس کے مرثیے بہت پسند تھے۔ 15-16 برس کی عمر آنے تک انہوں نے مرثیے لکھنے شروع کر دیے تھے۔ ہماری ساس تھی اماں، وہ بتلاتی تھی کہ انہیں 5 سال کی عمر سے شعر کہنے شروع کر دیے تھے۔ آج ذکر علی سردار جعفری صاحب کا ہے اور میں ان کی بہو ہوں، اور وہ میرے چچیا سسر تھے، اور میرے سب سے جو ان کے چھوٹے بھتیجے ہیں جعفر مہدی جعفری، میں ان کی وائف ہوں، اور مجھے بھی بڑا اچھا لگ رہا ہے یہ موقع مل رہا ہے سب سے بتانے کا۔ اور بے انتہائی خوش مزاج اور بے انتہائی اسٹیمنے والے ہمارے سسر تھے۔ اور ایک بار کا واقعہ مجھے یاد آتا ہے کہ میں اپنی شادی کے بعد جب میں بامبے گئی تو اس زمانے میں کہکشاں سیریل جو تھا ریلیز ہوا تھا، اور اس کو اینڈنگ پر تھا سمجھیے، تو پھر میں ان کے لیے بکے لے کے گئی، اتنا خوش ہوئے، اور جیسے ہی میں نے ان کو بکے دیا تو کہنے لگے کہ اپنی وائف سلطانہ کو پکارا، کہنے لگے سلطانہ آؤ دیکھو تبسم میرے لیے کیا لے کے آئی ہیں، اور بہت خوشی سے انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کیا، اور بہت مجھے اچھا لگا۔ اور ان کی ایسی زندگی کے تمام واقعات ہیں، وہ اپنے بھی جو بھی ان کے ماتحت ہوتے تھے ان کے ساتھ بھی بہت اچھے رہتے تھے۔ ایک بار گورنمنٹ ہاؤس آئے تھے تو وہاں پر ہم لوگوں سے بلرام پور کی بات چیت میں اپنے بھتیجے سے یعنی بھتیج بہو سے وہ مشغول تھے، تو دھیان تو سارا بلرام پور کی باتوں کی طرف تھا۔ تو وہ ویٹر آیا اور ہر چیز ناشتے کی ان سے پوچھے، الگ الگ پوچھنے لگا کہ صاحب میں کارن فلیکس لے جاؤں، صاحب میں دودھ لے جاؤں، لے جائیے، صاحب میں بریڈ لے لوں، لے جائیے، صاحب میں بٹر لے لوں، لے جائیے۔ تو اتنا اچھا لگا، کوئی بھی اتنے اسٹیمنے سے جواب نہیں دے سکتا تھا، ہم بیٹھے ہوئے آرام سے یہ چیز دیکھتے رہے، کیونکہ دھیان ان کا ہم لوگ کی بات ان کی طرف تھا، ورنہ شاید وہ یہ کہتے تھے ہاں سب لے جاؤ۔ تو اتنی اچھی لگی مجھے ان کی یہ بات کہ وہ اتنے آرام سے وہ اس سے جواب بھی دیتے رہے، ان لوگوں سے بات بھی کرتے رہے، اور اسی طرح سے ان کا ہر ایک کے ساتھ رہتا تھا۔ بالی ووڈ والوں کے ساتھ بھی ان کا کافی اچھا تھا، کیفی آدمی صاحب ان کے ساتھ کے تھے، ان کے ساتھ بھی بہت اچھا میل جول تھا۔ شبانہ اعظمی، جاوید اختر صاحب، سبھی ان کے گھر کا ہر وقت کا آنا جانا تھا، اور بے انتہا خوش آپس میں لوگ رہتے تھے، فرینڈ تھے، اور جس وقت سیٹل ہوئے تھے بامبے میں یہ اس وقت کے دوست تھے سمجھیے ان کے، اور وہ ہمیشہ ان کے فیملی فرینڈ ہی رہے، بہت اچھا لگا۔ اور ایسے ہی ایک بار اٹل بہاری واجپئی جی کی بات یاد آتی ہے کہ جب وہ ان کو گیان پیٹھ کا ایوارڈ دے رہے تھے تو کہنے لگے جعفری صاحب یہ آپ کی وہ جنم بھومی تھا اور میری کرم بھومی تھا، میں پہلا الیکشن وہیں سے ہارا تھا، اور آپ کہ تو جنم استھانی ہے بلرام پور۔ تو بہت خوشی سے ادب سے انہی نے سردار جعفری صاحب کو ایوارڈ اٹل بہاری واجپئی صاحب نے دیا، بہت جھک کے بہت ادب سے دیا۔ تو اس طرح سے وہ ادنا کیا اعلیٰ سب سے بہت اچھی طرح ملتے تھے، اتنی زیادہ مطلب اسٹیمنا تھا، اور رائٹنگ والا تو تھا ہی دماغ ان کا، اتنے پیار سے سب سے ملتے تھے، اور بہت سمپل لیونگ اینڈ ہائی تھنکنگ والا حساب تھا ان کا، اور یہ چیز لگتا تھا ان کے اوپر دنیا میں ختم ہے، جس کے گھر پرائم منسٹر بھی آتا ہو، لیکن بہت سادگی تھی مزاج میں ان کے۔ علی سردار جعفری کی زندگی میں بڑا بدلاؤ تب آیا جب انہوں نے لینن کی جیونی پڑھی۔ اس کتاب نے ان کی پوری زندگی بدل دی اور انہیں جینے کا ایک نیا مقصد دے دیا۔ برطانیہ حکومت اور جاگیردارانہ نظام مزدوروں کسانوں کا کس طرح شوشن کرتا ہے اس کی انہیں پہچان ہوئی، لہٰذا شوشت ونچت طبقے کو حق دلانا انہوں نے اپنا مقصد بنا لیا اور شروعات اپنے گھر سے کی۔ غریبوں کی تو اتنی مدد کرتے تھے کہ کوئی آ کے سوال کر دے تو بس نہیں تھا کہ پورا گھر دے دیں، کپڑے اور کھانا اور گھر کے دال چاول سب دے دیں، اتنی ان کی وہ تھی، سخاوت تھی۔ ستارہ جعفری جو علی سردار جعفری کی بہن ہیں، انہوں نے اپنی کتاب علی سردار جعفری میں ایک دلچسپ قصہ درج کیا ہے جو کچھ اس طرح ہے۔
बलरामपुर में एक शक्कर मिल है, उसमें हमारे गांव से भी गन्ना जाता था। एक मर्तबा गांव पर से गन्ना उतारने वाले मजदूरों ने अपनी उजरत बढ़ाने के लिए कहा। छोटे चाचा इसके खिलाफ थे। मजदूरों ने हड़ताल कर दी। हड़ताल को तोड़ने के लिए पुलिस बुलाई गई। ये बात सरदार भाई को मालूम हुई तो शाम को बग़ैर किसी को बताए हुए शक्कर मिल चले गए। उनकी हिमायत में तकरीर की और मज़दूरों से कहा, जब तक तुम्हारा हक़ न मिले हरगिज़ गन्ना मत उतारना और न पुलिस से डरना, वो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, मैं तुम्हारे साथ हूँ। एक मज़दूर ने जवाब दिया, हम क्या करी, चचा आवत हैं तो कहा थे एक पैसा भी न बढ़ाई, और भतीजा कहा थे जब तक पैसा न बढ़े तो गन्ना न उतारो। आखिरकार मज़दूरों की फतह हुई और छोटे चाचा को उजरत बढ़ानी पड़ी। बरसात शुरू होने पर खेतों में धान की बुआई का काम शुरू होता है। उस वक्त कोई घर का आदमी जाता था। हालांकि मुंशी इमाम अली वहाँ देखभाल करने के लिए दिन रात रहते थे। एक साल अब्बा जान ने सरदार भाई से कहा, तुम वहाँ जाकर अपने सामने सब काम करा दो। ये चले गए, लेकिन वहाँ जाकर सब खेत मजदूरों की तनख्वाह बढ़ा दी और पुराने कर्जे माफ़ करके वापस आ गए। मुंशी जी ने अब्बा जान को ख़त लिखा, छोटे भैया तो गांव का खर्च बहुत बढ़ा गए, और सारी बातें तफसील से भी लिखी। बहरहाल सरदार जाफरी ने जब अपनी पहली नज़्म समाज लिखी तो उसने जैसे उनके अदब की पूरी दिशा तय कर दी। तमन्नाओं में कब तक जिंदगी उलझाई जाएगी, खिलौने दे के कब तक मुफलिसी बहलाई जाएगी। नया चश्मा है पत्थर के शिगाफों से उबलने को, जमाना किस कदर बेताब है करवट बदलने को। अली सरदार जाफरी की आला तालीम अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, एंग्लो अरेबिक कॉलेज दिल्ली और लखनऊ यूनिवर्सिटी में हुई। ये वो दौर था जब मुल्क में अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ आज़ादी की लड़ाई अपने उरूज पर थी और मुल्क का हर बाशिंदा, ख़ास तौर से नौजवान, अपनी अपनी तरह से आज़ादी के इस आंदोलन में हिस्सा ले रहे थे। अली सरदार जाफरी के दिल में वतन परस्ती का जज्बा बचपन से ही था। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में जब पढ़ने के लिए पहुंचे तो उनको उस समय के मशहूर और उभरते हुए शायरों, अदीबों की संगत मिली। इन अदीबों में अख्तर हुसैन रायपुरी, सिब्ते हसन जज़्बी, मजाज, हयातुल्लाह अंसारी, सादत हसन मंटो, आले अहमद सुरूर, जानसार अख्तर, इस्मत चुगताई और ख्वाजा अहमद अब्बास वगैरह शामिल थे। वे मंटो ही थे जिन्होंने अली सरदार जाफरी का विक्टर ह्यूगो और गोरकी के अदब से तारुफ कराया। ये बात अलग है कि आगे चलकर विचारों में भिन्नता की वजह से इन दोनों के बीच काफ़ी दूरी बढ़ गई, मगर ज़ाती दोस्ती में कोई फ़र्क नहीं आया। अली सरदार जाफरी अपने बागियाना तेवर और इनकलाबी सोच के चलते अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में जल्द ही मकबूल हो गए। पढ़ाई से ज़्यादा उनका दिल आज़ादी के आंदोलन में लगता था। वे हर दम ऐसे मौके ढूंढते रहते जिसमें बरतानिया हुकूमत और उसकी नीतियों की मुखालफत कर सके। एक मर्तबा जब यूनिवर्सिटी में वायसराय के एग्जीक्यूटिव काउंसिल के मेंबर आए तो उन्होंने उनके खिलाफ हड़ताल कर दी। इस हड़ताल करने के इल्ज़ाम में अली सरदार जाफरी को यूनिवर्सिटी से निकाल दिया गया। अपनी पढ़ाई आगे जारी रखते हुए उन्होंने एंग्लो अरेबिक कॉलेज दिल्ली से बीए पास किया और बाद में लखनऊ विश्वविद्यालय से एमए की डिग्री हासिल की। अली सरदार जाफरी अपने कॉलेज की पढ़ाई के दौरान ही स्टूडेंट्स फेडरेशन में शामिल हो गए और स्टूडेंट मूवमेंट में खुलकर हिस्सा भी लेते थे। अपनी वामपंथी विचारधारा की वजह से वे प्रगतिशील लेखक संघ से जुड़े और आगे चलकर वे इस संगठन के प्रमुख स्तंभ बन गए। सरदार जाफरी की शोहरत बड़ी हद तक एक शायर, नक्काद और बायबानू के एक मुफक्किर की है। अली सरदार जाफरी के दिल में मेहनत कशों की जानिब सहानुभूति बचपन से ही थी।
अवध के निजामती निज़ाम में उन्होंने किसानों का शोषण देखा था। उनका कहना था, मेहनत कर चाहे खेत के खुले वातावरण में काम करने वाला किसान हो या मिल की कफस में कार्यरत मजदूर, शोषण तो उसका हर जगह होता है। सबसे अधिक दुख तो इस बात का है कि बाल श्रमिक भी इस शोषण से नहीं बच पाया है। उनकी यह क्रांतिकारी सोच ही थी कि वे आगे चलकर कम्युनिस्ट पार्टी के सरगर्म मेंबर बन गए। अली सरदार जाफरी का साम्यवाद पर गहरा यकीन था और इस विचारधारा को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने अपना सक्रिय योगदान दिया। अगर आप उस वक्त के अहद को देखें, कोई बड़े से बड़ा दानिश्वर और बड़े से बड़ा मुफक्किर ऐसा नहीं है जो मार्क्सिज्म से मुतासिर न हुआ हो। हिंदुस्तान में जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, तिलक, इकबाल, टैगोर, हम पर भी उसका असर पड़ा। अंग्रेज हुकूमत के खिलाफ आंदोलन और साम्राज्य विरोधी नज़मों की वजह से उन्हें कई मर्तबा जेल भी जाना पड़ा, लेकिन इससे उनका हौसला पस्त नहीं हुआ। अली सरदार जाफरी की कई बेहतरीन नज़में जेल की सलाखों के पीछे ही लिखी गई हैं। सरदार जाफरी की शायरी में कई मर्तबा विचार इतना हावी हो जाता था कि कुछ रोमानी इश्किया शायरी करने वाले शायरों को उनके शायर होने पर ही एतराज़ था। लेकिन अपनी इन आलोचनाओं के बाद भी उन्होंने अपने शायरी का मौजू और स्टाइल नहीं बदला। जो उनके दिल को सही लगा वही लिखा। उन मसलों और मुद्दों पर भी लिखा जिसे शायर गज़ल या नज़्म का मौजू नहीं मानते। मिसाल के तौर पर उनके इन अशार पर नज़र डालिए। गाय के थन से निकलती है चमकती चांदी, धुएं से काले तवे भी चिंगारियों के होठों से हंस रहे हैं। अली सरदार जाफरी मिजाज से इनकलाबी शायर हैं। उन्होंने गज़लों के बजाय ज़्यादातर नज़में लिखीं और उनकी इन नज़मों में वर्ग चेतना साफ तौर पर दिखलाई देती है। नज्म निवाला माह रेशम के कारखाने में, बाप मसरूफ सूती मिल में है, कोख से माँ की जब से निकला है, बच्चा खोली के काले दिल में है। जब यहाँ से निकल के जाएगा, कारखानों के काम आएगा, अपने मजबूर पेट की खातिर भूख सरमाए की बढ़ाएगा। हाथ सोने के फूल उगलेंगे, जिस्म चांदी का धन लुटाएगा, खिड़कियां होंगी बैंक की रोशन, खून उसका दिया जलाएगा। ये जो नन्हा है भोला भाला है, सिर्फ सरमाए का निवाला है, पूछती है ये उसकी खामोशी, कोई मुझको बचाने वाला है। सरदार जाफरी सियासी और समाजी मसलों को यथार्थवादी नज़रिए से देखते हैं। दुनिया भर के घटनाक्रमों पर उनकी नज़र रहती थी, लिहाजा कहीं पर भी कुछ गलत होता, किसी के साथ नाइंसाफ़ी और जुल्म होता, उनके कलम आग उगलने लगती। नई दुनिया को सलाम नज़्म में वे मेहनत और मेहनत कशों की अहमियत का जिक्र इन अल्फाज के साथ करते हैं। चांद की तरह गोल और सूरज की मानिंद गर्म, आह ये रोटियां आसमानों में पकती नहीं हैं, ये है इंसानों के हाथों की तख्लीक, उसकी सदियों की मेहनत का फल। वहीं जमहूर नामक अपनी सियासी मसनवी में वे किसानों और कामगारों को आवाज़ देते हुए लिखते हैं, मसीहा के होठों का एजाज हम, मोहब्बत के सीने की आवाज हम, हमारी जबी पर है मेहनत का ताज, हमी ने लिया है जमी से खराज। सरदार चचा को बहुत बड़े शायर और बहुत बड़े क्रिटिक की तरह, आलोचक की तरह, नक्काद की तरह पहचाना जाता है और उनके तनकीद में, आलोचना में ये बात होती थी कि बड़े बड़े लोग ये कहते थे कि अब इसके आगे कोई बात नहीं कही जा सकती, क्योंकि सरदार चचा इतना पढ़ते थे। मतलब उनका एक वाहिद घर है जिसमें मैंने देखा कि किताबें किस तरह से सलीके से लगी रहती थी अल्फ़ाबेटिकली,
اور مضمون کے حساب سے کہ کس سبجیکٹ پہ ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ شیلفس ایک کے بعد ایک دیوار کے ساتھ، اور پھر تھوڑی سی جگہ چھوڑ کے کہ ایک انسان جا سکے، ایک دوسری صف، پھر تیسری صف، جیسے لائبریریز میں ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے وہ باقاعدہ لگا کے رکھتے تھے، اتنا زیادہ پڑھتے تھے کچھ بھی کہنے سے پہلے کہ اس کے بعد پھر کچھ اور کہہ پانا یا ان کی بات کو کاٹ پانا ممکن ہی نہیں ہوتا تھا۔ یہ ان کی میرے خیال سے سب سے بڑی قوت تھی کہ وہ صبح کوئی 5 ساڑھے 5 بجے اٹھ کے پڑھنا شروع کرتے تھے، اور لکھیں چاہے جتنا، لیکن رات تک ان کا پڑھنا جاری رہتا تھا۔ بیچ میں کوئی 6 ساڑھے 6 بجے اٹھ کر کے باہر جاتے تھے ٹہلنے کے لیے 1 گھنٹے کے لیے، اور پھر واپس آ کر کے پڑھنے بیٹھ جاتے تھے۔ میری بہت خوش قسمتی ہے کہ میں ان کا گھر جو تھا فلیٹ 10 سیتا محل، اس میں کوئی 2 مہینے ان کے پاس رہی اپنے سینئر سیکنڈری ختم کرنے کے بعد۔ تو وہ وقت انہوں نے اتنا کچھ دیا، اتنا کچھ سکھایا، اتنی محبت تو دی ہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اور کیا پڑھنا چاہیے، کس طرح سے پڑھنا چاہیے، پڑھنے میں کس طرح سے اپنے آپ کو باقاعدہ رکھنا چاہیے تاکہ آپ نوٹس بناتے رہیں، تاکہ آپ کو یاد رہے کہ آپ نے پہلے کیا پڑھا تھا۔ میں آپ حضرات کا بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ نے جو ترقی پسند مصنفین کی سیریز کتاب دنیا پہ چلائی ہوئی ہے، اس میں یہ ایپیسوڈ ہمارے چچا علی سردار جعفری صاحب کے لیے مخصوص کیا ہے، اور مجھ سے فرمائش یہ کی ہے کہ میں 3 سے 5 منٹ میں ان کی شاعری، ان کی شخصیت یا ان کی زندگی کے کسی اہم پہلو پہ روشنی ڈالوں۔ یہ بے حد مشکل کام ہے۔ ان کی شخصیت بڑی تہدار شخصیت تھی، اور ان کے کس پہلو پہ میں 3 منٹ کے اندر بات کر سکتا ہوں؟ تو میں یہ سوچ رہا ہوں کہ میں 2-3 باتیں جو انٹرنیٹ پہ چلتی رہتی ہیں، جو میرے حساب سے غلط ہیں، انہی کی تصحیح کر دوں۔ پہلی چیز یہ کہ ایک پروفیسر صاحب نے اپنے مونوگراف میں یہ تحریر فرمایا کہ لگتا ہے کہ ان کا پڑھائی میں دل نہیں لگتا تھا، اس لیے ان کے کچھ ابتدائی سال ضائع ہو گئے، اور وہ 20 سال کی عمر میں ہائی اسکول کر کے 1933 میں علی گڑھ آئے۔ یہ بات صحیح ہے کہ وہ 20 سال کی عمر میں ہائی اسکول انہوں نے کیا اور 1933 میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں داخلہ لیا، مگر اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ ان کی پڑھنے میں دل نہیں لگتا تھا یا وہ کچھ کمزور تھے۔ بات یہ تھی کہ ہمارے دادا جو بے حد مذہبی آدمی تھے، انہوں نے یہ طے کیا کہ ان کو مجتہد بنایا جائے، لہذا ان کی ابتدائی تعلیم کے لیے ان کو لکھنؤ بھیجا گیا سلطان المدارس میں، کہ جہاں وہ ابتدائی تعلیم حاصل کر لیں، اور اس کے بعد ان کو نجف اشرف میں عراق بھیج دیا جائے گا اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے۔ مگر وہاں ان کا دل نہیں لگا، وہ 2-3 بار وہاں سے بلرام پور واپس آئے۔ تو ان کے والد نے ان سے پوچھا کہ کیا چاہتے ہو آخر؟ تو انہوں نے کہا کہ میرا اس میں دل نہیں لگتا، مجھے انگریزی تعلیم حاصل کرنی ہے۔ تو ان کا داخلہ بلرام پور کے لائل کالجیٹ اسکول میں کرا دیا گیا، جہاں سے انہوں نے 20 سال کی عمر میں ہائی اسکول پاس کیا، اور علی گڑھ مسلم یونیورسٹی جو خاندان کی ہماری روایت تھی وہاں چلے گئے۔ وہاں 3.5 سال قریب وہ رہے، اور اس میں فائنل ایئر جب ان کا تھا، اسی سال ایک واقعہ پیش آیا کہ وائسرائے کا ایک ڈیلیگیشن آ رہا تھا علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں، اور انہوں نے اس کی مخالفت کی، اسٹرائک کرا دی۔ وائس چانسلر سر ضیاء الدین نے ان کو اس جرم میں رسٹیکیٹ کر دیا یونیورسٹی سے۔ اس کے بعد وہ دہلی چلے گئے، آج کے ذاکر حسین کالج سے انہوں نے BA پاس کیا، اور پھر وہ لکھنؤ آ گئے۔
लखनऊ में उन्होंने पहले LLB में दाखिला लिया, उसमें भी उनका जी नहीं लगा। फिर वो इंग्लिश लिटरेचर में MA में उन्होंने दाखिला ले लिया। पहला साल मुकम्मल किया। दूसरा साल जब था और सियासी सरगर्मियां उनकी बहुत बढ़ चुकी थी, उस जमाने में तरक्की पसंद तहरीक भी शुरू हो चुकी थी और वो स्टूडेंट यूनियन के सेक्रेटरी भी हो गए थे। उस जमाने में उनको दोबारा अंग्रेजों ने गिरफ्तार किया और उन पे जंग के खिलाफ नज़्में लिखने का इल्जाम लगाया गया। उनके प्रोफेसर गालिबन प्रोफेसर सिद्धार्थ या सिद्धांत थे, उन्होंने बहुत कोशिश की कि उनको जेल में MA का फाइनल एग्जाम देने का मौका दे दिया जाए, मगर वो हो नहीं सका। उनको सजा सुना दी गई और उनका ट्रांसफर लखनऊ जेल से बनारस सेंट्रल जेल में कर दिया गया। इस तरह वो MA कभी मुकम्मल नहीं कर सके। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने अपना उस किए की जो उन्होंने रिस्टिगेशन किया था, कोई 50 साल बाद उसका भरपाई इस तरह की कि उनको D.Litt की डिग्री इनायत फरमाई। ये D.Litt की डिग्री उनसे पहले सिर्फ 3 शायरों को, अल्लामा इकबाल को, मिसेस सरोजनी नायडू को और जिगर मुरादाबादी को दी गई थी। ये चौथे शख्स थे जिसको अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने D.Litt की डिग्री अता फरमाई। एक बात और कही जाती है कि उन्होंने अफसाना पहले लिखना शुरू किया और बाद में शायरी शुरू कर दी। ये भी इसी हिसाब से गलत है कि उन्होंने शायरी ही पहले शुरू की थी। 15-16 बरस की उम्र में वो पूरे मरसिया लिखते थे। एक उनका मरसिया जिसका मतलब है कि आता है कौन शम्ए इमामत लिए हुए, उनकी हैंड राइटिंग में लिखा हुआ मेरे पास महफूज है। तो वो शायरी ही करते थे, अफसाने भी लिखते थे। लखनऊ में मजाज और सिब्ते हसन के साथ मिलके वो एक पब्लिशिंग हाउस चला रहे थे, हल्का अदब, जिससे उन्होंने मजाज का मजमुआ, वाहिद मजमुआ आहंग शाया किया और उसी से अपना अफसानों का मजमुआ शाया किया। उनका शेरी मजमुआ 38 में मंजिल उनका अफसानों का मजमुआ शाया हुआ और परवास 44 में शाया हुआ। तो इसलिए लोगों को ये मुगालता होता है कि उन्होंने पहले अफसाने लिखने शुरू किए और फिर शायरी शुरू की। साल 1944 में आए अली सरदार जाफरी के पहले काव्य संग्रह परवाज़ में ऐसी कई रचनाएं मिल जाएंगी जिनमें किसानों और मजदूरों की दुर्दशा का अकेला चित्रण नहीं है, बल्कि इन रचनाओं के आखिर में वे उन्हें क्रांति के लिए आवाज़ भी देते हैं। सरदार जाफरी ये बात अच्छी तरह से जानते थे कि मुल्क में ये जमहूरियत की कायमगी होगी तो वह इन्हीं के दम पर मुमकिन होगी। यही नहीं, वे आदमी औरत में भी कोई फ़र्क नहीं करते थे। उनके नज़र में ये दोनों ही समान हैं। किसी अहद के बदलाव के लिए दोनों की ही ज़रूरत और अहमियत है। तो मेरी शायरी में जवान महबूबा भी है, उम्र रसीदा महबूबा भी है, माँ भी है, बहन भी है, बेटी भी है। हमारी गज़ल की शायरी में मुमकिन नहीं है क्योंकि हुस्न का वहाँ एक एब्स्ट्रैक्ट तस्वुर। मजदूर लड़कियाँ नज़्म में सरदार जाफरी लिखते हैं, बेकसी इनकी जवानी, मुफलिसी इनका शबाब, अपनी नज़रों से ये लिख सकती हैं तारीखों के बाब, इनके तेवर देखती रहती हैं चश्मे इनकलाब। अली सरदार जाफरी ने अपने शायरी में धार्मिक आडंबर, रूढ़ियों और कर्मकांडों का भी खुलकर विरोध किया है। लहू चूसा मज़े ले ले के मजहब ने खुदाई का, बिछाया जाल पीराने कुहन ने पारसाई का। अली सरदार जाफरी ने न सिर्फ साम्राज्यवाद विरोधी, फासीवाद विरोधी शायरी की, बल्कि अपनी शायरी में सामंतवाद और सरमायादारी की भी पुरजोर मुखालफत की। जमहूर शीर्षक मसनवी में वे सरमायादारों को ये कहकर खिताब करते हैं,
یہ ہیں فخر حیوانیت کے لیے، یہ ہے کوڑ انسانیت کے لیے۔ اپنی اسی نظم میں وہ سامراجوادیوں کے اصل کردار اور ان کے خطرناک ارادوں کا پردہ فاش کرتے ہوئے کہتے ہیں، وہ قاتل فلسطین و یونان کے، وہ دشمن ہے جاوا کے ایران کے، وہ سینے پہ ہیں ایشیا کے سوار، وہ انسان کا کھیلتے ہیں شکار، وہ مظلوم پر رحم کھاتے نہیں، کبھی بھیڑیے مسکراتے نہیں۔ علی سردار جعفری ترقی پسند تحریک کے ان سپاہیوں میں سے تھے جنہوں نے پہلے دن سے ترقی پسند تحریک کے لیے وہ کارنامے انجام دیے جو شاید کسی دوسرے سے ممکن نہیں ہے۔ ایک بہت بڑا قافلہ تھا ترقی پسند تحریک سے جڑے ہوئے لوگوں کا، لیکن سردار جعفری نے جس قدر کام کیا اور جس قدر ترقی پسند تحریک کو پروان چڑھانے کے لیے اپنی قلم سے جو بھرپور تعاون دیا، وہ دوسرے لوگوں کے مقابلے میں کہیں زیادہ ہے۔ میں اس لیے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ سجاد ظہیر کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ ترقی پسند تحریک کو سمجھنے والوں میں یا اس کے لیے کام کرنے والوں میں سردار جعفری سب سے بڑے نام ہے۔ یہ بات بھی ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ ترقی پسند تحریک کی شروعات اردو والوں نے کی تھی اور اردو والوں کو ہی اس کی سخت مخالفت کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ اردو والوں کی جب ہمارے ہاں جدیدیت یا آدھنکتا واد کی تحریک آئی تو سب سے پہلے، اس سے بہت پہلے جب ترقی پسند تحریک شروع ہوئی، تبھی ترقی پسند تحریک سے جڑے ہوئے تمام لوگوں کے اوپر یہ الزام لگنے لگا کہ یہ جو ہے اپنی روایت کو، اپنی پرانی تہذیب کو سب چھوڑ رہے ہیں اور نئی تہذیب کو اپنا رہے ہیں، اور ہمارا جو کلاسیکی سرمایہ ہے اس کے مقابلے میں ترقی پسند اس کو ترقی پسند جو ہے وہ مٹانا چاہتے ہیں۔ تو اسی کے جواب میں سجاد ظہیر نے حافظ شیرازی پر ایک چھوٹا سا کتابچہ لکھا تھا، اور سردار جعفری نے اس سے آگے بڑھ کر کے میرا پر، کبیر پر جو کام انجام دیے ہیں، میر پر، غالب پر تو بہت لکھا، اور غالب و میر کو میں سمجھتا ہوں کہ شاید ہندی والوں سے انٹروڈیوس کرانے میں علی سردار جعفری کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ اس آخری دنوں میں انہوں نے ایک بہت بڑا کام انجام دیا اردو میں، سرمایہ سخن کے نام سے کتاب انجام دی۔ وہ تو اتنا بڑا، اتنا اہم کارنامہ ہے، اس میں انہوں نے لفظوں کے بننے کی کہانی اور پھر اس کا جو ہے وہ تخلیقی استعمال، یعنی اس کو کریٹیو استعمال اس کا کس طرح سے ہوتا ہے، لفظ کس طرح سے بنتے ہیں، تتسم سے تدبھو کس طرح لفظ بنتے ہیں، اور پھر ان لفظوں کا استعمال کس طرح سے ہوتا ہے، پھر اس کا روزمرہ کیسے بنتا ہے، روزمرہ سے محاورے کیسے بنتے ہیں، اس پہ اتنی خوبصورت کتاب انہوں نے لکھی ہے۔ اور سب سے بڑی بات ہے کہ جیسے انہوں نے ایک لفظ ہے اردو میں الف، تو الف کے بارے میں انہوں نے لکھا ہے کہ الف کو کس طرح سے سنسکرت میں اور ہندی میں وہ کس طرح سے کنورٹ ہوا، اس سے بنے ہوئے الفاظ جو ہیں وہ کس طرح سے بنے، اور اس کے بعد پھر انہوں نے اس کے محاورے اور پھر اس کی مثالوں میں 20-50 شعر انہوں نے کوٹ کیے ہیں۔ تو ظاہر سی بات ہے اتنے مصروف آدمی کے لیے یہ سب کارنامے انجام دینا ناممکن سی بات تھی، لیکن سردار جعفری نے جو کام کیا اس کے اوپر ابھی بہت ہم کو توجہ دینی ہے، اور بہت ان کے کارناموں کو سمجھنے کے لیے ہمیں بہت وقت بھی درکار ہے۔ میں ایک اور بات کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں۔ علی سردار جعفری نے صرف شاعری نہیں کی، شاعری پر لکھا بھی ہے، اور شاعری کے بارے میں لکھا ہے، اور الفاظ کے بارے میں لکھا ہے، اور تمام سب چیزیں دوسرے زبان کے میر کے بارے میں لکھنے کے علاوہ انہوں نے بہت شاندار ترجمے کیے ہیں۔ چارلس لیمب اور میری لیمب نے جو شیکسپیئر کی ڈراموں پر جو کہانیاں لکھی تھیں نثر میں، گد میں، ان کا ترجمہ 1951 میں سردار جعفری نے کیا تھا۔ اس کے علاوہ رنجی پامدت کی کتاب نیو انڈیا کا ترجمہ دونوں جلدوں کا انہوں نے کیا۔ رفیق زکریا کی کتاب ریز سلطان کا انہوں نے ترجمہ کیا۔ ان کی طرف لوگوں نے توجہ نہیں کی۔
میر اور غالب کی شاعری کا انہوں نے جو انتخاب ترتیب دیا وہ اردو اور ہندی دونوں میں ہیں. تو اور اس کے علاوہ انہوں نے ایک کام اور کیا کہ جو عام آدمی کو اردو کے کلاسیکی شعراء سے اور اردو کے نئے شعراء سے انٹروڈیوس کرانے کے لیے انہوں نے ایک بہت شاندار ٹی وی سیریل کہکشاں کے نام سے بنایا تھا، جس میں مجاز، مخدوم، حسرت موہانی اور دوسرے شعراء پر ان کی یہ سیریز جو ہے وہ آج بھی بہت مقبول ہے اور بہت دیکھی جاتی ہے. تو ایک رسالہ سے گفتگو جس کے ایڈیٹوریل بہت مارکے کے اور بہت مشہور ہیں، اس کو بھی بہت غور سے پڑھا جانا چاہیے. 1939 میں جب دوسری عالمی جنگ شروع ہوئی تو اس جنگ کا وروध دنیا بھر کے دانشوروں اور ادیبوں نے کیا تھا، کیونکہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں، جنگ کا اثر ہر ایک پر پڑتا ہے. دوسری عالمی جنگ ہندوستان کی سرزمین پر اس طرح سے نہیں لڑی گئی جس طرح دنیا کے دوسرے حصوں میں اس کی ویاپکتا تھی، مگر اس کی وجہ سے دیش واسیوں کو اکال، بھوکمری، مہنگائی آدि پریشانیاں جھیلنی پڑیں. جن ترقی پسند شاعروں نے جنگ کے خلاف سب سے زیادہ نظمیں لکھیں ان میں علی سردار جعفری کا بھی نام اول نمبر پر ہے. جنگ اور انقلاب نظم میں انہوں نے لکھا ہے: انقلاب دہر کا چڑھتا ہوا پارا ہے جنگ، وقت کی رفتار کا مڑتا ہوا دھارا ہے جنگ. پھر ایک دن ایسا آئے گا آنکھوں کے دیے بجھ جائیں گے، ہاتھوں کے کمل کملائیں گے اور برگ زباں سے نطق و صدا کی ہر تتلی اڑ جائے گی. علی سردار جعفری کی نظموں کی کوئی بھی کتاب اٹھا کر دیکھ لیجئے، ان میں انقلابی نظمیں ضرور ملیں گی. یہی نہیں، سیاسی بیداری کی وجہ سے دیش دنیا میں جب بھی کوئی بڑا واقعہ ہوتا، علی سردار جعفری اسے اپنی نظم میں ضرور ڈھالتے. بغاوت، عہد حاضر، سامراجی لڑائی، انقلاب روس، ملاحوں کی بغاوت، فریب، سیلاب چین، جشن بغاوت آدि نظموں میں انہوں نے اپنے سمے کے بڑے سوالوں کی عکاسی کی ہے. سچ بات تو یہ ہے کہ انہوں نے اپنے آس پاس کی سمسیاؤں سے کبھی منہ نہیں چرایا، بلکہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کی. بنگال کا جب بھینکر اکال پڑا تو علی سردار جعفری کی قلم نے لکھا: چند ٹکڑوں کے لیے جھانسی کی رانی بک گئی، آبرو مریم کی سیتا کی جوانی بک گئی. گاؤں ویراں ہو گئے، ہر جھوپڑا سنسان ہے، خطہ بنگال ہے یا ایک قبرستان ہے. ملک کی آزادی بٹوارہ لے کر آئی. سامراجوادی سازشوں کے چلتے ملک بھارت اور پاکستان کے بیچ پٹ گیا. تمام ترقی پسند شاعروں کے ساتھ علی سردار جعفری بھی اس بٹوارے کے خلاف تھے اور انہوں نے اپنے تئیں اس کا وروध بھی کیا. نظم آنسوں کے چراغ میں وہ اپنے جذبات کو کچھ اس طرح سے پیش کرتے ہیں: یہ کون ظالم ہے جس نے قانون کے دہکتے ہوئے قلم سے وطن کے سینے پہ خون ناحق کی ایک گہری لکیر کھینچی. یہ کیا ہوا ایک دم سے محفل میں سارے سازوں کے راگ بدلے، قدامتوں کے کھنڈر میں ماضی کے بھوت دیوانہ وار ناچے. بہار کے سرخ آنچلوں سے خزاں کے بیمار رنگ برسے. یہ کون ظالم ہے جس نے قانون کے دہکتے ہوئے قلم سے. شکریہ کہ آپ نے مجھے آج کی محفل کے لیے مدعو کیا ہے. سردار جعفری صاحب کے حوالے سے جو گفتگو ہو رہی ہے، سردار جعفری صاحب سے ملاقات کا میں آپ سے ذکر کروں تو ان سے پہلی ملاقات میری ہوئی کراچی میں 1984 میں. وہ آئے ہوئے تھے اور ان کے اعزاز میں مشاعرے ہو رہے تھے جگہ جگہ اور بہت شاندار محفلیں ہو رہی تھیں، اور میرا وہ شاعری کا ابتدائی زمانہ تھا. تو جب انہوں نے میری شاعری سنی تو وہ بہت خوش ہوئے، اور یہاں تک کہ میں نے ان سے اپنی کتاب کے لیے دیباچے کی فرمائش کی تو وہ اس کا ذکر انہوں نے اس دیباچے میں کیا ہے جو انہوں نے میری کتاب کا دیباچہ لکھا.
اور پھر انہوں نے مجھے ہندوستان کے لیے مدعو کیا. وہاں میں ہندوستان ٹائمز اور پنجاب ایسوسی ایشن کے مشاعرے میں شریک ہوئی. اس مشاعرے کے بعد پھر میری ملاقات وہیں ان کے بھتیجے پرویز جعفری صاحب سے ہوئی اور ہماری باقاعدہ جسے کہنا چاہیے کہ یہ رشتہ جو ہے وہ خاندان کے رشتے میں بدل گیا. اس کے 1 سال بعد یعنی 85 میں بیاہ کے ہندوستان آ گئی اور پرویز جعفری صاحب سے. تو یہ تو سلسلہ تھا. تو پہلا تو میرا جو تجربہ ہے وہ بحیثیت مہمان شاعرہ کے میں نے ان کے گھر میں قدم رکھا اور ان کے رہن سہن، ان کی روزمرہ زندگی کو دیکھا اور ان کا رکھ رکھاؤ پورا گھر، یعنی کہ سلطانہ چاچی جس طرح ان کے مہمانوں کی پذیرائی کرتی تھیں، وہ دونوں ایک اکائی تھے. میں نے ایسا مثالی جوڑا اپنی زندگی میں نہیں دیکھا کہ اس قدر خوش مزاج، خوش ذوق اور ساتھ چلنے والے. اور پھر میں نے ان کے یہاں سادگی دیکھی. سب سے اہم بات یہ کہ ان کے گھر میں بہت کم اشیاء تھیں، بس صرف اشیاء ضروری تھیں جو ضرورت کی چیزیں تھیں. اس کے علاوہ غیر ضروری کوئی سامان نہیں تھا. سادگی بے انتہا تھی. میں ان کے ہاں ترکی کے کوئی صدر آئے تھے یا معلوم نہیں، مجھے یاد نہیں کہ وہ کون تھے، کوئی بڑے عہدیدار تھے، اور وہ آئے اور اسی سادگی سے گھر کو رکھا گیا اور وہ آ کے اس سادہ سے گھر میں بیٹھے. لیکن وہ گھر علم سے بھرا ہوا تھا. ایک چیز اور میں نے دیکھی، جب میں شادی ہو کے گئی، پہلا رمضان وہاں ہوا اور اس کے بعد عید آئی، تو میں نے عید پہ جو ان کے گھر میں گہما گہمی دیکھی اور جو رونق دیکھی عید کی، وہ خالص ٹریڈیشنل مسلم گھرانوں میں ہوتی ہے، وہ ان کے ہاں تھی. تو وہ سارے تہوار مناتے تھے، وہ ہر چیز کو سیلیبریٹ کرتے تھے اور اس کی پوری زندگی کے ساتھ. ایک تو یہ چیز تھی. دوسرے، ان کا بچوں کے ساتھ بہت ہی گہرا تعلق تھا. بچوں سے جب وہ بات کرتے تھے تو وہ جھک کے ان کی سطح پہ آ کے بات کرتے تھے، یعنی سیدھے کھڑے ہو کے بات نہیں کرتے تھے. جیسے جس قد کا بچہ ہے اتنے وہ جھک جاتے تھے اور پھر ایسے اس سے سرگوشی میں بات کرتے تھے جیسے ہم عمر بچے دو بات کرتے ہیں. تو یہ بہت نازک سی باتیں ہیں. اس کے علاوہ مجھے حیرت ہوئی کہ جب میں بلرام پور میں تھی، شادی کے بعد گئی، تو خط مجھے آیا کہ تم خوش ہو، اچھی طرح ہو، کوئی شکایت تو نہیں ہے. یہ تمہیں میں ذاتی یعنی خط لکھا تھا انہوں نے اور سلطانہ چاچی نے کہ کوئی بھی تکلیف ہو مجھے بتانا، تمہیں کوئی شکایت. میں نے کہا نہیں، میں بہت اچھی طرح ہوں. تو خوش ہوئے. بلرام پور آئے تو ایک بار میں اپنے بیٹے کو، وہ رو رہا تھا، 8-7 مہینے کا تھا، تو میں نے کہا، میں بہت کوشش کر رہی تھی، وہ چپ ہو جائے، نہیں ہو رہا تھا. چاچا جان نے کہا کہ لائیے مجھے دیجیے، اور پھر انہوں نے گود میں لے کے اور کچھ ایسا منہ بنایا کہ وہ ایک دم روتا ہوا بچہ 10 مہینے کا ہنسنے لگا کھلکھلا کے. تو وہ پرویز کے پاس کیمرہ تھا. اتفاق تھا کہ انہوں نے وہ لمحہ جو ہے وہ کلک کیا اور اس میں وہ تصویر ہے ہماری، ہم نے اپنے فیس بک پہ بھی ڈالی اکثر علی کے اپنے بیٹے کی سالگرہ پہ، تو یا چچا جان کے کسی موقع پہ ہم ڈالتے ہیں. تو وہ تصویر بولتی ہوئی تصویر ہے. دونوں ہنس رہے ہیں، یعنی دونوں کے دانت دکھائی دے رہے ہیں. اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو زندگی کی بڑی خوبصورتیاں تھیں، جو ان لوگوں کے ساتھ یادیں جو ہماری وابستہ ہیں. مشہور شاعر اور دانشور فراق گورکھپوری نے اپنی کتاب اردو بھاشا اور ساہتیہ میں علی سردار جعفری کے ادب کے بارے میں تنقید کی ہے. علی سردار جعفری ان پرگتیشیلوں میں سے ہے جن کی راجنیتک اور ساماجک چیتنا ان کی کاویہ چیتنا کے آگے چلتی ہے. پھر بھی ان کی کاویہ چیتنا پورے ابھار پر رہتی ہے
اور وہ ایک क्षण के लिए भी केवल प्रचारक नहीं लगते। वहीं प्रगतिशील लेखक संघ के बानी सज्जाद जहीर का अली सरदार जाफरी के अदब के बारे में ख्याल है। उनके लफ्ज साफ और ताकतवर हैं, उनकी लय ऊंची और जोश से भरी हुई है। बिला शक उनकी शैली उपदेशकों जैसी है, वो इसलिए कि जन समूह को सुनाने के लिए कही गई हैं। ये उनकी खूबी है, कमी नहीं। क्या मौलाना रूमी की मसनवी का, मीर अनीस के मरसियों का, इकबाल के शिकवे का या शेक्सपियर के नाटकों का अंदाज उपदेशकों जैसा नहीं है? ये सब रचनाएं जन समूह को सुनाने के लिए कही गई है। जाफरी की लंबी नज़में इसी विधा की हैं। इसमें सरलता, रवानगी, ईमानदारी और वे सुनाने वालों पर सीधा असर डालती है। इसी में वो कामयाब हैं। अली सरदार जाफरी का नाम मुल्क की उन बावकार हस्तियों में शुमार होता है जो हिंद पाक दोस्ती के बड़े हामी थे और इस दोस्ती के लिए उन्होंने काम भी किया। पाकिस्तान में कई मरतबा सद्भावना यात्राएं करने के अलावा उन्होंने दोनों मुल्कों के सियासतदां और अवाम को आपस में मिलाने के लिए कोशिशें की। उनकी नज़्म गुफ्तगू इसी पस मंज़र में लिखी गई है। गुफ्तगू बंद न हो, बात से बात चले, सुबह तक शाम मुलाकात चले, हम पे हंसती हुई ये तारों भरी रात चले। तुम्हारा हाथ बढ़ा है जो दोस्ती के लिए, मेरे लिए है वो एक यार गमगुसार का हाथ। वो हाथ शाखे गुले गुलशने तमन्ना है, महक रहा है मेरे हाथ में बहार का हाथ। करें ये हद की औजारे जंग जितने हैं, उन्हें मिटाना है और खाक में मिलाना है। करें ये हद की अरबाब जंग हैं जितने, उन्हें शराफत व इंसानियत सिखाना है। अली सरदार जाफरी ने अपने दौर की कुछ अजीम शख्सियतों पर भी नज़में लिखीं। कार्ल मार्क्स, पॉल रॉबसन, परवीन शाकिर, अहमद फराज के नाम उनकी ऐसी ही कुछ नज़में हैं। परवाज़ साल 1944, जमहूर 1946, नई दुनिया को सलाम 1947, खून की लकीर 1949, अमन का सितारा 1950, एशिया जाग उठा 1950, पत्थर की दीवार 1953, एक ख्वाब और 1965, लहू पुकारता है 1978, मेरा सफ़र 1999 अली सरदार जाफरी के नज़्मों गज़लों के अहम मजमूए हैं। 1947 में आई उनकी किताब नई दुनिया को सलाम एक प्रबंध काव्य है जो साम्राज्य मुखालिफ जज्बात से लबरेज है। सच बात तो ये है कि नई दुनिया को सलाम एक लंबी नज़्म है और उनकी यह नज़्म आज़ादी के आंदोलन के दौरान लिखी गई कुछ बेहतरीन नज़्मों में शुमार होती है। अली सरदार जाफरी ने तरक्की पसंद तहरीक पर 2 आलोचनात्मक किताबें तरक्की पसंद अदब और तरक्की पसंद तहरीक निस्फ सदी में लिखी। तो दीवान गालिब, दीवान मीर और कबीर बानी वे किताबें हैं जिनमें गालिब मीर के शायरी पर गंभीर बात की है, तो कबीर बानी में वे कबीर के 128 प्रमुख पदों का विचारोत्तेजक ढंग से विश्लेषण करते हैं। किताब मंजिल में उनकी कहानियाँ संकलित हैं। ये जानकर पाठकों को ताजुब होगा कि अली सरदार जाफरी के गज़ल नज़्म के मजमूए से पहले 1938 में उनके अफसानों की एक किताब मंजिल आ चुकी थी। किताब में कुल 5 कहानियाँ मंजिल, 12 आने, पाप, मस्जिद के ज़ेर साए और आदमजाद शामिल हैं। तो वहीं एक छोटा सा ड्रामा सिपाही की मौत भी है। अली सरदार जाफरी जब सियासत और शायरी के मैदान में पूरी तरह आ गए तो उन्होंने अफसाने लिखना पूरी तरह से छोड़ दिया। अलबत्ता बीच बीच में कुछ अफसाने लिखे, मगर उन्हें वो चर्चा नहीं मिली जो उनके शायरी को नसीब होती थी। अली सरदार जाफरी के जिक्र के बगैर तरक्की पसंद तहरीक का जिक्र नामुकम्मल। उनका जन्म 29 नवंबर 1913 को बलरामपुर के एक मजहबी माहौल वाले ख़ानदान में हुआ था, लेकिन उनके अपने कुछ सवालात थे जिनका तसल्ली बख्श जवाब वो माहौल
नहीं दे पा रहा था। बहरहाल वो किस तरह एक कम्युनिस्ट तहरीक की तरफ मुतवज्जे हुए, उससे मुतासिर हुए, ये अपनी जगह पे एक अलग तारीख है। गालिब और अनीस ये दोनों ही उन पर हमेशा से गालिब रहे हैं, उनसे काफी मुतासिर रहे, उन पर काफी असर रहा है। गालिब का एक शेर है, हर चंद व मुशाहिदाए हक की गुफ्तगू बनती नहीं है बात बादाओ सा अगर कहे बगैर। एक बार अली सरदार जाफरी ने किसी नशिस्त में कहा था कि कोई भी मजमून लिखिए, कोई भी शेर सुनाइए, हमको एक गालिब का शेर इसकी मुताबिकत से जरूर मिलेगा। वो कहते हैं, तुम आओ गुलशन लाहौर से चमन बरदोश, हम आए सुबह बनारस की रोशनी लेकर, हिमालय की हवा की ताजगी लेकर, फिर इसके बाद ये पूछे कौन दुश्मन। आपको याद होगा यह अशार 1999 की लाहौर बस यात्रा के मौके पर कहे गए थे। आज भी सवाल वही है, कौन दुश्मन। उर्दू के लिए अली सरदार जाफरी की जो खिदमात हैं, उन्हें महज एक मोतबर तरक्की पसंद शायरी के ज़ुमरे में डाल देना उनके साथ नाइंसाफी। इश्तराकी नजरिया उनकी रग रग में बसा हुआ था। आप देखें कि जब यूएसएसआर खत्म हुआ तो उसके बाद भी उनकी वफादारी, कहते हैं कि वफादारी बशर्ते उस्तवारी असल ईमा है, तो अमली सबूत दे रहा। कहते हैं कि हर चीज भुला दी जाएगी यादों के हसीन, खाने से हर चीज उठा दी जाएगी, फिर कोई नहीं ये पूछेगा सरदार कहाँ है महफिल में। हम अपनी बात उनकी एक नज़्म के चंद अशार से करते हैं। उठो हिंद के बागबानों उठो, उठो इनकलाबी जवानों उठो, किसानों उठो, कामगारों उठो, नई जिंदगी के शरारों उठो, उठो खेलते अपने जंजीर से, उठो खाके बंगाल कश्मीर से, उठो वादी व दश्त को हसार से, उठो सिंध पंजाब को मलाबार से, उठो मालवे और मेवात से, महाराष्ट्र और गुजरात से। मंजिल भले ही अली सरदार जाफरी की पहली किताब है, लेकिन इस किताब से ही उन्होंने अपने बगावती तेवर दिखाना शुरू कर दिए थे और अपने लेखन की दिशा तय कर दी थी। किताब के पेश लफ्ज, जिसका टाइटल आने वाले इंकलाब के नाम में वह लिखते हैं, ये मेरे अफसानों का पहला मजमुआ है। इनमें आपको कहीं कहीं उस ज़हनी इंतशार की झलक मिलेगी जो दरमियानी तबके का विरसा है और अमूमन अमल के मैदान से गुरेज करके तखय्युल की दुनिया में पनाह लेता है। इसमें मुझसे ज़्यादा मेरी तरबियत का कसूर है। जिस जिंदगी से मैं भागना चाहता हूँ वो मेरा ताक़ुब कर रही है। ये अफसाने हिंदुस्तान की उस तहरीक की पैदावार हैं जिसने जिंदगी का तसव्वुर बदल दिया है। इसलिए इनमें इस तलखी का एहसास बाइसे ताज्जुब नहीं जो दरमियानी तबके की तबाह नाजुक पर गरा गुजरेगी। मगर इसको क्या किया जाए कि आज हमारा मौजूदा निज़ाम ज़िंदगी कुछ ऐसा ही है। एक अफसाने को छोड़कर बाकी सब अफसानों के किरदार उस तबके से लिए गए हैं जो जिंदगी की महतलतों से महरूम है। उनमें दहकान के लहू की हरारत, मजदूर की आंखों की थकन, मुफलिस के चेहरे की उदासी और जिंदगी के होठों का जहरीला तबस्सुम है। ये चीजें अगर आपको गवारा हैं तो मुंह बनाने की कोई जरूरत नहीं, और अगर बारह खातिर हैं तो फिर आप इस निज़ाम को क्यों नहीं खत्म कर देते जिसमें ये काबिल नफरत चीजें पल रही हैं। पैगम्बरान या सुखन, इकबाल
सनासी, गालिब का सूफियाना ख्याल अली सरदार जाफरी की दीगर आलोचनात्मक किताबें हैं। ये किसका खून है और पैकार सरदार जाफरी द्वारा लिखे गए नाटक हैं। अली सरदार जाफरी का यह ड्रामा ये किसका खून है इप्टा के सुनहरे दौर का ड्रामा है। हिंदुस्तानी अवामी थिएटर एसोसिएशन बम्बई ने जनवरी और फरवरी 1943 में इसे लगातार 7 बार स्टेज पर उतारा था। निरंजन सेन जो लंबे समय तक इप्टा के राष्ट्रीय महासचिव रहे, किताब इप्टा की अनकही कहानियां में उनका इसके बारे में बयान है। अली सरदार जाफरी जो फांसीवादी विरोधी प्रगतिशील लेखक संघ के संगठक थे, साल 1943 के शुरुआती दौर में वे दिल्ली आए और ये किसका खून है इस नाटक का मंचन किया। नाटक को अली सरदार जाफरी ने ही लिखा था और निर्देशन अनिल डी सिल्वा ने किया था। ये 1943 के मार्च के महीने की बात थी। ये बात भी सही है कि जब इस नाटक का मंचन मुंबई में किया गया था, उसी वक्त पहली मर्तबा जन नाट्य की धारा भारत के सांस्कृतिक दुनिया में उभर कर आई। सरदार जाफरी ने ड्रामा ये किसका खून है जापानी फौज के भारत पर साम्राज्यवादी हमले के पस मंजर पर लिखा है। ड्रामा एक तरफ अंग्रेजी हुकूमत की अवाम मुखालिफ पॉलिसियों के मुखालफत और साम्राज्यवादी कारगुजारियों की सख्त मजम्मत करता है, तो फासिज्म के खिलाफ भी अलग जगाता है। गुज़िश्ता 50 साल में दरअसल एक बड़ी जबान हमारे मुल्क में बन गई है, जिसको हर इलाके के लोग समझते हैं और बोलते हैं। अली सरदार जाफरी न सिर्फ एक बुलंद पाया शायर थे, बल्कि बहुत अच्छे गद्यकार थे। अफसोस आलोचकों ने उनके इस पहलू पर कम ही ध्यान दिया। लखनऊ की 5 रातें उनकी शाहकार किताब है। जिन लोगों ने किताब पढ़ी है वे इसका जादू जानते हैं। मिसाल के तौर पर किताब की इब्तिदा कुछ इस तरह से होती है। मुझे इंसानी हाथ बड़े खूबसूरत मालूम होते हैं। उनकी जुम्बिश में तरन्नुम है और खामोशी में शायरी। उनकी उंगलियों से तख्लीक की गंगा बहती है। ये वो फरिश्ते हैं जो दिल व दिमाग के अर्श बरी से वही व इल्हाम लेकर कागज की हकीर सतह पर नाजिल होते हैं और उस पर अपने लाफानी नुकूश छोड़ जाते हैं। उन कागजों को दुनिया नज्म और अफसाना, मकाला और किताब कहकर आंखों से लगाती है और उनसे रूहानी तस्कीन हासिल करती है। अली सरदार जाफरी एक अदीब के साथ साथ जर्नलिस्ट भी थे और उन्होंने जर्नलिज्म के फ़र्ज को भी अंजाम दिया। लखनऊ में उन्होंने मजाज और सिब्ते हसन के साथ मिलकर एक मैगज़ीन नया अदब, तो मुंबई में कम्युनिस्ट पार्टी का हफ्तावार अखबार कौमी जंग और नया ज़माना का सज्जाद ज़हीर के साथ मिलकर संपादन भी किया था। नया अदब ऑफिशियल तौर पर प्रगतिशील लेखक संघ का मुखपत्र नहीं था, लेकिन अनौपचारिक तौर पर यह मैगज़ीन तहरीक की तर्जुमान बन गई। सज्जाद ज़हीर, फैज़ अहमद फैज़, डॉक्टर अब्दुल अलीम, मजाज, मखदूम मोहिउद्दीन, फिराक गोरखपुरी, जोश मलिहाबादी, इस्मत चगताई, कृष्णचंद्र वगैरह आला अदीबों की रचनाएं इस मैगज़ीन में छपती थीं। यही नहीं, इसमें विदेशी प्रगतिशील साहित्य के अनुवाद भी छपते थे। नया अदब के अलावा अली सरदार जाफरी ने अपने साथियों के साथ मिलकर उस वक्त तरक्की पसंद अदब की किताबें छापने के लिए एक प्रकाशन संस्था हल्का अदब भी बनाई थी। इसी प्रकाशन से उस ज़माने में मजाज का एकमात्र काव्य संग्रह आहंग, सज्जाद ज़हीर का मकबूल उपन्यास लंदन की एक रात, सिब्ते हसन द्वारा संपादित किताब आज़ादी के नज़्में और खुद सरदार जाफरी का कहानी संग्रह मंजिल प्रकाशित हुआ। आगे चलकर उन्होंने एक अदबी मैगज़ीन गुफ्तगू भी निकाली, जिसके कई अच्छे अंक आज भी याद किए जाते हैं। शायर, अदीब, दानिश्वर अली सरदार जाफरी के ताल्लुक से कुछ कहने के कबल अपनी कलम और ज़बान पर बहुत मुहतात रहना पड़ता है।
क्योंकि चूंकि मैंने उनकी ज़िंदगी पर एक दस्तावेजी फिल्म बनाई थी। फिल्म के तामीर के दौरान मुझे जाफरी साहब के फ़न और शख्सियत पर एक वसीह तहकीकात से गुजरना पड़ा था, इसलिए उनके फ़न और शख्सियत की तमाम रूपोश दिलचस्प पहलू मुझ पर मुंकशिफ हुए। बलरामपुर की उनकी आबाई घर कोठी सैयद साहब पर उनकी भाभी अकीला बेगम ने जाफर साहब की इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में बताया। इब्तिदा सन तमीज़ से आपकी तबीयत शायरी की तरफ मायल थी। घर के आंगन में अमरूद के दरख्त की शाख पर बैठकर वो बा आवाज़ बुलंद शेर पढ़ते जाते थे। घर के बाहर जब किसी साहब ने पूछा कि वो किसके बेटे हैं, तो खुद उन्होंने अपना रचा हुआ एक शेर सुनाकर उनके हवास बाखता कर दिए। वो शेर था, नूरे नज़र अहमद मुख्तार हूँ मैं, लख्ते जिगर हैदरे करार हूँ मैं, हफ्ते जौहर क़ुव्वते बाजुए सफ़र, यानी कि पिसरे जाफरी तैयार हूँ मैं। जाफरी की परवरिश ज़मींदाराना पस मंज़र में हुई थी। उनके अजदाद बलरामपुर रियासत के मैनेजर थे, लेकिन उनके जहन में ज़मींदाराना निज़ाम को कबूल नहीं किया। उनके मुंसिफाना जहन ने मसावात की तर्ज फ़िक्र को तरजीह दी, जो उस वक्त कम्युनिस्ट फ़िक्र फ़लसफ़े में पिन्हा थी। सारी ज़िंदगी में वो कम्युनिस्ट की सुर्ख रंग में रंगे रहे। एक बार बलरामपुर में शुगर फैक्ट्री के मजदूरों ने मजदूरी बढ़ाने के लिए स्ट्राइक कर दी। मालिकान मजदूरों की मजदूरी बढ़ाने के सख्त खिलाफ थे और जाफरी साहब मजदूरों की हिमायत में पेश थे। जाफरी साहब की कोशिशों से मजदूरों की मजदूरी बढ़ा दी गई। डॉक्यूमेंट्री मेरा सफ़र बनाने के दौरान अली सरदार जाफरी की हम असर उनके दोस्तों से मुलाकात हुई, जो जाहिर है अब उम्र रसीदा हो गए थे और कुछ इस दुनिया से में रहे भी नहीं। कैफी आज़मी ऐसे बड़े शायर ने तस्लीम करते हुए बताया था कि मुझे तो पहला मुशायरा ही अली सरदार जाफरी के ज़रिए मिला था। अली जवाद ज़ैदी ने अपने हमजमात अली सरदार जाफरी के तालिब इल्मी ज़माने की स्टूडेंट यूनियन की सरगर्मियों में सुल्ताना जाफरी को शामिल करने की दिलचस्पियों का जिक्र किया था। अली सरदार जाफरी की कई प्रमुख रचनाओं का दीगर हिंदुस्तानी ज़ुबानों समेत दुनिया की कई ज़ुबानों में तर्जुमा हुआ है। अली सरदार जाफरी एक हरफन मौला शख्सियत थे। गज़लों, नज़मों और आलोचनात्मक लेखन के अलावा उन्होंने वृत्तचित्र और धारावाहिकों का लेखन निर्देशन भी किया, जिसमें कबीर, इकबाल और आज़ादी, कहकशां और महफिल यारां अहम हैं। कुछ फिल्मों के संवाद, पटकथा और गीत लिखे। देश के सांस्कृतिक राजदूत के तौर पर कई मुल्कों की यात्राएं की। कई राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय हस्तियों रविन्द्रनाथ ठाकुर, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, मौलाना आज़ाद, सत्यजीत रे, पाब्लो नेरूदा, नाजिम हिकमत, शोलो खो, बोरिस पास्तरनाक, एलिया एहरान, ख्रुश्चेव, पॉल रॉबसन से उनकी मुलाकात सोहबत रही। अदब और इंसानियत की खिदमत के लिए अली सरदार जाफरी को अनेक बड़े सम्मान और पुरस्कारों से सम्मानित किया गया, जिसमें कुछ खास सम्मान पुरस्कार हैं: ज्ञानपीठ पुरस्कार 1997, उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी पुरस्कार 1983। वहीं उनकी किताब एशिया जाग उठा के लिए कुमारन आसन अवार्ड, राष्ट्रीय इकबाल सम्मान, सूबेदार नेहरू पुरस्कार और 1978 में पाकिस्तान सरकार द्वारा इकबाल गोल्ड मेडल सम्मान, अंतर्राष्ट्रीय उर्दू अवार्ड महाराष्ट्र सरकार द्वारा और पद्मश्री एजाज से भी नवाजा। अली सरदार जाफरी एक सच्चे इंसाफ पसंद और बेहद इंसान दोस्त शायर थे। उन्होंने हमेशा अपनी शायरी में इंसानियत और भाईचारे की पैरोकार की, लेकिन उनकी शायरी इंसान दोस्ती और इंसानियत की एक बेहतरीन मिसाल है। उनके नज़में, गज़ल, तमाम मज़ामीन और तकरीरें हमारे दिल में एक नई उम्मीद जगाती हैं। 1 अगस्त सन 2000 को अली सरदार जाफरी ने इस फ़ानी दुनिया को हमेशा के लिए अलविदा कह दिया। आज भले ही सरदार
जाफरी हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन अपनी नज़्मों गज़लों में हमेशा जिंदा रहेंगे। लेकिन मैं यहाँ फिर आऊंगा, बच्चों के दहन से बोलूंगा, चिड़ियों की ज़बान से गाऊंगा। जब बीज हंसेंगे धरती में और कोपले अपनी उंगली से मिट्टी की तहों को छेड़ेंगी, मैं पत्ती पत्ती कली कली अपनी आंखें फिर खोलूंगा।